प्रेज द लॉर्ड एवरीवन। खुदावन यीशु मसीह के जिंदा और मुकद्दस नाम में आप सबों को मैं खुदावन की हुजूरी में वेलकम करता हूं और अजीजों में शुक्रगुजार हूं कि खुदाई कदूस ने आज फिर से मुझे ये मौका बख्शा ताकि इस वीडियो के वसीले से मैं बाइबल मुकद्दस की बाबरकत बातें आपके साथ शेयर कर सकूं। सो आइए आज मिलकर कलाम खुदा के एक खूबसूरत मौजू पर बात करते हैं। और आज के इस वीडियो के लिए याद रखिए दो हमारी मरकजी आयात हैं जिनको मैं आगाज में ही तलावत करूंगा। रोमियो 9:25 आयत में लिखा है, चुनाचे होसिया की किताब में भी खुदा यूं फरमाता है कि जो मेरी उम्मत न थी उसे अपनी उम्मत कहूंगा और जो प्यारी न थी उसे प्यारी कहूंगा। इसके बाद आइए होसिया की किताब और उसका पहला बाब और उसकी 9 आयत को मेरे साथ देखिए। और उसने फरमाया कि उसका नाम लोमी रख, क्योंकि तुम मेरे लोग नहीं और मैं तुम्हारा नहीं हूंगा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत रखे, आमीन। अजीजों, आज कलाम खुदा में से जिस मौजू पर हम बात करने जा रहे हैं वो मौजू दरअसल ये है, ग्रेट प्रिविलेज, अजीम इस्तेकाक के बारे में आज हम कलाम खुदा में से सीखेंगे। हमने 2 आयात जो यहां पर पढ़ी हैं, अजीजों याद रखिए ये दोनों आयात दरअसल यहोवा खुदा के बयानात हैं। ये दोनों वर्सेस में हमें यहोवा खुदा की स्टेटमेंट्स का जिक्र मिलता है। और मैं इन दोनों यहोवा खुदा के बयानात का जब आपस में मुआजना कर रहा था तो मुझे यह समझ आई कि ये दोनों बयानात दरअसल एक दूसरे के टोटल ऑपोजिट हैं। ये दोनों स्टेटमेंट्स जो हैं एक दूसरे के मतजाद हैं, क्योंकि रोमियो की स्टेटमेंट में यह सिखाया जा रहा है कि खुदावन एक ऐसी कौम को कह रहा है कि वो मेरी उम्मत होगी, और फिर एक ऐसी कौम को खुदा कह रहा है जो मेरी प्यारी ना थी वो मेरी प्यारी होगी। और फिर जब होसिया पहला बाब उसकी 9 आयत में पढ़ा जाता है तो दूसरा बयान ये मिलता है कि खुदावंद उस कौम के लिए कहता है कि ये मेरे लोग ही नहीं और मैं इनका नहीं हूंगा। याद रखिएगा ये दोनों आयात दरअसल सीधा इजराइल कौम के साथ तल्लक रखती हैं। ये वर्सेस जो हैं इजराइल कौम के साथ जुड़ी हैं और उनका अहाता करती हैं और उनका करदारो तबा और उनका लाइफस्टाइल वो सब याद रखिए उसका खुलासा करती हैं। मैंने कहा कि ये दोनों वर्सेस एक दूसरे के मतजाद हैं, तो याद रखना इन वर्सेस का मतजाद होना यकीनी था। उसकी बड़ी वजह यह है कि ये दोनों बयानात जो हैं वो अपने अंदर 2 मुख्तलिफ अलग अलग वाकयात रखते हैं और उन वाकयात की हकीकत को, उनकी सदाकत को समझकर जब हम इस वर्ष को पढ़ते हैं तो फिर समझ आती है कि दरअसल इस मौका पर खुदा ने यह वर्ष क्यों कही और उस वाकया के मौका पर वो वाला बयान खुदा ने क्यों कहा। यह तब समझ आता है जब हम रोमियो 9:25 में इजराइल कौम के लिए यह बयान पढ़ते हैं कि खुदावन ने कहा जो मेरी उम्मत ना थी उसे अपनी उम्मत कहूंगा और जो मेरी प्यारी ना थी वो मेरी प्यारी होगी। अब याद रखिएगा इजराइल कौम जब खुदावन को ना जानते थे तो तब याद रखना वो खुदा की उम्मत भी ना थे। अब याद रखिए कि इजराइली कौम जब खुदा को नहीं जानते थे तो वो दरअसल उसकी उम्मत भी ना थे और वो हकीकी तौर पर खुदा से कोई तल्लुक और वास्ता भी नहीं रखते थे। लेकिन खुदावन खुदा याद रखना उनके हक में कहता है कि वो दिन आएगा जब वो मेरी उम्मत होगी और वो मेरी प्यारी कौम कहलाएगी। अब वो दिन आएगा, इसका मतलब यह है कि खुदावंद उनको अपना बनाने का एक मास्टर प्लान वजूद में लाता है। और याद रखिएगा खुदा ने उस कौम को अपना बनाने के लिए नबी दिए,
फिर काजी दिए, फिर बादशाह दिए, कवानीन दिए, और इसके साथ साथ उन्हें काहिन और लावी भी दिए। और बाइबल इस बात की शहादत फराहम करती है कि खुदावन इनको इनके दुश्मनों पर गलबा भी अता करता रहा, और गाहे बगाहे इन लोगों ने बहुत सारी फतुहात को हासिल भी किया। आप यकीन करो, जब ये कौम मिस्र से निकलकर आई थी तो इनके पास कोई हथियार नहीं थे। ये तो बगैर हथियारों के मिस्र से निकले थे। लेकिन जब ये मिस्र से निकल कर गए तो रास्ते में बड़े बड़े नामवर बादशाहों ने इन्हें रोकना चाहा, इनका मुकाबला किया, और बाइबल कहती है बगैर हथियारों के इन्होंने दौरान सफर उन बड़े बड़े बादशाहों को मारा और उन्हें लूटा, उन्हें यरगमाल बनाया और उन पर गलबा हासिल किया। याद रखिएगा, इसमें उनका अपना कोई कमाल नहीं था, बल्कि यहोवा खुदा उनके साथ ये सब रह के कर रहा था। अजीजों, खुदावन ने इस कौम पर अपनी रहमत को जारी किया और उनकी सब जरूरतों को पूरा किया। दौरान सफर जब वो 40 साल का बियाबानी सफर कर रहे थे, बाइबल की शहादतें सामने आती कि ना उनकी जूती टूटी और ना उनके कपड़े फटे। उन्होंने गोश्त खाना चाहा तो खुदा ने उन्हें गोश्त मुहैया किया, रोटी खानी चाही तो मन उनके लिए खुदा ने मुहैया किया। हर चीज खुदा उनके लिए वाफर मिकदार में मुहैया कर रहा था। अजीजों, याद रखिए, हम ये पढ़ते हैं कि जब वो किसी काबिल न थे तब वो खुदाई असूलों के पाबंद थे और खुदा उस वक्त उनसे खुश था। खुदावन खुदा उनसे उस वक्त राजी था। और याद रखिए, जब वो किसी काबिल बन गए तो उन्होंने उन ही खुदाई असूलों की तहकीर की। और स्टडी ये कहती है कि सब इजराइली जो थे वो ऐशो इशरत में पड़ गए और अपने बुरे कामों की वजह से उन्होंने खुदा को और उसके कवानीन को गाली दी। आइए जरा पढ़िए मेरे साथ होशिया 11वां बाब उसकी 1 से 4 आयात को पढ़ते हैं। होशिया 11वां बाब 1 से 4 में लिखा है, जब इस्राएल अभी बच्चा ही था, मैंने उससे मोहब्बत रखी और अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। दूसरी आयत कहती है, उन्होंने जिस कदर उनको बुलाया उसी कदर वो दूर होते गए। उन्होंने बालीम के लिए कुर्बानियां गुजरानी और तराशी हुई मूर्तों के लिए बखूर जलाया। आगे तीसरी आयत कहती है, मैंने बनी इफ्राइम को चलना सिखाया, मैंने उनको गोद में उठा लिया। उन्होंने ना जाना कि मैं ही ने उनको सेहत बख्शी। और 4 वर्ष कहती है, मैंने उनको इंसानी रिश्तों और मोहब्बत की डोरियों से खींचा। मैं उनके हक में उनकी गर्दन पर से जुआ उतारने वालों की मानद हुआ और मैंने उनके आगे खाना रखा। अजीजों, खुदावन इज़राइल के हक में कहता है कि इज़राइल मेरा बच्चा है। खुदावन इज़राइल के हक में कहता है कि मैंने उनसे मोहब्बत रखी, मैंने उनको मिस्र से बुलाया, मैंने उन्हें गोद में खिलाया, मैंने उन्हें खाना दिया। लेकिन इसके बावजूद ये पढ़ते हैं, उन्होंने देवताओं के लिए कुर्बानियां गुजरानी। उन्होंने यहोवा खुदा को छोड़कर देवताओं की पूजा पाठ की। मैं आपको यह बता रहा हूं कि जब वो किसी भी काबिल न थे, वो खुदाई असूलों के पाबंद रहे। लेकिन उन पर अफसोस कि जब वो किसी काबिल बन गए तो उन्होंने खुदा को छोड़कर अजनबी देवी देवताओं को पूजना शुरू कर दिया। अब जब उनका रूहानी एतबार से ये हाल था, वो जवाल में थे, बगावत और सरकशी में थे, तो तब याद रखना यहोवा खुदा की दूसरी स्टेटमेंट उनके ऊपर लागू होती है। और याद रखिए, वो दूसरी स्टेटमेंट होशिया 1 बाब उसकी 9वीं आयत की है। दूसरी स्टेटमेंट में खुदावन ने कहा कि ये मेरे लोग नहीं है और मैं इनका नहीं हूं।
اب اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو فضل خدا نے اس قوم پر کیا تھا، بڑی وجہ یہ ہے کہ خدا نے جو رحمت اسرائیل قوم پر کی تھی، اسرائیل قوم نے اس فضل اور اس رحمت کی حقارت کی تھی۔ عزیزو یاد رکھیے گا، بائبل مقدس اس بارے میں گواہی دیتی ہے کہ خدا کبھی بھی سرکشی، بغاوت اور نافرمانی کے ساتھ کمپرومائز نہیں کرتا۔ بائبل گواہ ہے کہ ایک ایسی قوم جو یہوہ خدا کو جانتی نہیں تھی، خدا نے اپنے آپ کو ان پر ظاہر کیا، نبی دیے، بادشاہ دیے، قوانین دیے، اور ان کے ساتھ رہ کر اپنے معجزات بھی ظاہر کیے ان پر افسوس کہ ان لوگوں نے اس پریولیج کی حقارت کی، اس استحقاق کو حقیر جانا۔ پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں عزیزو، ہمیں اپنی زندگی میں سب سے بڑی چیز جس کی طلب رکھنی چاہیے وہ ہے خدا کا فضل۔ یہ ہر طرح کے دنیاوی رتبے اور دنیاوی مال و دولت سے بہتر اور افضل چیز ہے۔ اس لیے انسان کو حتی المکان یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے لیے اور اپنی نسل کے لیے خدا کا فضل حاصل کرے۔ اور یہ قوم ایک ایسی قوم ہے جس پر خدا نے اپنے فضل کو خود سے ظاہر کیا، لیکن افسوس یہ ہے عزیزو، ان لوگوں نے خداوند کے فضل کی حقارت کی۔ سٹڈی یہ کہتی ہے جب وہ جنگلی طاق تھے تو تب خدا نے ان پر فضل جاری کیا اور اپنی رحمت سے ان کو اپنے ساتھ پابند کیا۔ لیکن افسوس کہ جب وہ خدا کے ہو گئے تو تبھی انہوں نے اس استحقاق کی حقارت کی اور عیاشی میں پڑ گئے، بت پرستی میں پڑ گئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو دنیاوی کام ہیں یہ ان میں زیادہ سرگرم نظر آئے۔ کلیسیا یاد رکھیے، جب وہ عدم توجہ کے مارے ہوئے تھے اور ایک ایسے پیڑ کے جیسے کہ جو چوراہے پہ لگا ہو وہ ایسے تھے، لیکن خدا نے ان کو وہاں سے نکالا اور اپنے باغ میں لگایا۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ صرف خدا کے فضل اور اس کی رحمتوں کے وسائل کو حاصل کرتے رہے، لیکن جب اس کی ورشپ کرنے کی بات آئی اور اس کے لیے کچھ کرنے کی بات آئی تو ان لوگوں نے خدا کو چڑھایا، ان لوگوں نے خدا کو غصہ دلایا، اور بائبل کہتی ہے اسی لیے خدا کا غضب بھی ایک دفعہ نہیں کئی موقعوں پر ان پر نازل ہوا۔ آئیے ذرا میرے ساتھ دیکھیے ہوشیہ پہلا باب اور اس کی پہلی اور اس کی دوسری اور اس کی تیسری ان ورسز کو آئیے پڑھتے ہیں۔ یہاں پر یوں لکھا ہے، شاہان یہودا عزیہ اور یوتام اور آخز اور حزقیہ اور شاہ اسرائیل یربعام بن یواس کے ایام میں خداوند کا کلام ہوشیہ بن بیری پر نازل ہوا۔ آگے دوسری آیت کہتی ہے، جب خداوند نے شروع میں ہوشیہ کی معرفت کلام کیا تو اس کو فرمایا کہ جا ایک بدکار بیوی اور بدکاری کی اولاد اپنے لیے لے، کیونکہ ملک نے خداوند کو چھوڑ کر بڑی بدکاری کی۔ اور آگے تیسری آیت کہتی ہے، پس اس نے جا کر جومر بنت دبلائم کو لیا، جومر بنت دبلائم۔ اب عزیزو، ہوشیہ کی کتاب یاد رکھنا پوری کی پوری اسپیشلی اسرائیل کے برے کاموں کا خلاصہ کرتی ہے، ان کے برے کاموں پر تفصیل سے بات کرتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھنا ہوشیہ کی کتاب خدا کی رحمت اور خدا کے فضل کو بھی بڑے واضح طریقے سے وہ بیان کرتی ہے۔ عزیزو یاد رکھیے، اسرائیل اور یہودا کے تقریباً 6 بادشاہوں کے ایام میں ہوشیہ نبی کی نبوت کا سلسلہ جاری رہا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہوشیہ نبی
नबियों की जलाली और शानदार जुमायत का हिस्सा था। इसके जमाने में और भी नबी मौजूद थे जो इज़राइल के लिए नबूवत कर रहे थे। वो नबी कौन थे? नंबर 1 में योएल, नंबर 2 में आमोस, नंबर 3 में मीका, और नंबर 4 में यूना, और नंबर 5 में आता है ओबदिया, और फिर नंबर 6 में आता है यसाया। अजीजों, इन सब नबियों ने मुकाशवाती रूह के वसीले से इज़राइल की तबाही और उनकी बर्बादी के बारे में उनको पहले से बता दिया था। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि होसिया के नबुवती जमाने के आगाज में ही खुदा ने होसिया को एक मुश्किल तरीन काम करने के लिए कहा, और वो मुश्किल तरीन काम यह था कि तू जा और एक बदकार बीवी और बदकारी की औलाद अपने लिए ले ले। अब अजीजों, याद रखिए, यह मामला बड़ा उलझा देने वाला नजर आता है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि पाक खुदा अपने किसी नबी को बदकार बीवी ब्याने को बोले, अपने लिए लेने को बोले। अजीजों, याद रखिएगा, होसिया नबी अभी तक खुदा में मेहनत करके, खुदा में अपनी वफादारी और अपनी दयानतदारी के करके वो अभी तक खुदा में परवान चढ़ा है, और अपनी खिदमत के आगाज में ही खुदा उससे जब बात कर रहा है तो खुदा उसको एक मुश्किल तरीन काम करने को कहता है। मैं अजीजों ऐसा सोचता हूं, क्या होसिया नबी की वफादारी और उसकी होलीनेस का खुदा के पास ऐसा रिवॉर्ड है? क्या ये रिवॉर्ड है कि होसिया के लिए एक ऐसी बीवी जो बदकार है वो खुदा उसे लेने को कह रहा है? मैं अजीजों इस मामले में बड़ा कंफ्यूज हूं कि खुदा ऐसा क्यों उसको कहता है, जबकि खुदाई तरीके कार के मुताबिक होसिया की वफादारी और उसकी दीनदारी का अजर जो उसे मिलना चाहिए वो फितरी एतबार से उसे, याद रखना, खूबसूरत और एक हसीन और जमील औरत उसको मिलनी चाहिए जो कवारी भी हो और वो पाक दामन भी हो। लेकिन अजीजों, खुदा उस पाक दामन और एक रास्तबाज अपने नबी को कहता है कि तुझे इस समाज की फहाशा औरत से ब्याह करना है और उससे अपने लिए बदकारी की औलाद पैदा करना है। अजीजों, याद रखिएगा, खुदा की मसलहत के पीछे उसका जरूर कोई ना कोई मकसद होता है। अगर खुदा होसिया को ऐसा करने को कह रहा है तो इसके पीछे, इस हिकमत या इस मसलहत के पीछे खुदा का कोई ना कोई अजीम मकसद होगा, और वो मकसद हो सकता है पहले समझ ना आए, लेकिन जैसे ही अजीजों उस काम के नताइज सामने आते हैं तब वो काम और उसका मकसद भी समझ आ जाता है, लेकिन उसके लिए इंतजार करना पड़ता है। बाइबल अजीजों ये सिखाती है कि खुदावन ने एक मुश्किल तरीन काम होसिया को करने के लिए कहा। क्या इखलाक का एहसास रखने वाला कोई भी खुदा का नबी ऐसा हुक्म मान सकता है? मैं अजीजों दावे से कहता हूं, अगर आज के लोगों के लिए, आज के खादमीन के लिए खुदा ऐसी बात करता है तो लोग हो सकता है कि एग्री ना करें। याद रखिएगा, फितरी और समाजी एतबार से शादी से पहले बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। इसी वजह से शरीफ और मोतबर लोग ऐसी औरत के बारे में जब उनको पता चलता है कि उसका कहीं ना कहीं कोई ना कोई फ्रेंड है या उसकी कहीं ना कहीं बात चल रही है, तो वो मोतबर और शरीफ लोग, मैंने कहा, रिस्क लेना वो गवारा नहीं करते और वो शादी करने से इनकार करते हैं और अपने लिए कोई और बेहतर रिश्ता ढूंढते हैं। अजीजों, याद रखिएगा, ये वाक्या जो है ना, ये खुदा के वसीतर और बेशबहा फजल की वजाहत करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो खुदा का वसीतर
اور بیش بہا فضل جو ہے وہ اصل میں ہوشیاء کے لیے کس طرح سے کام کرتا ہے۔ بائبل عزیزو یہ سکھاتی ہے کہ دراصل خدا اسرائیل کے اوپر اپنے آپ کو ہوشیاء کے کردار میں ظاہر کر رہا ہے، اور اس فحاشہ عورت کے کردار میں دراصل اسرائیل کو دیکھ رہا ہے۔ آئیے ذرا میرے ساتھ پڑھیے گا ہوشیاء اس کا 3 باب اس کی پہلی آیت سے پڑھیں گے۔ یہاں پر یوں لکھا ہے، اور خداوند نے مجھے فرمایا، جا اس عورت سے جو اپنے یار کی پیاری اور بدکار ہے محبت رکھ، جس طرح کہ خداوند بنی اسرائیل سے جو غیر معبودوں پر نگاہ کرتے ہیں اور کشمش کے کلچے چاہتے ہیں محبت رکھتا ہے۔ اب یہ والی ورس جو ہوشیاء 3 باب کی پہلی آیت ہے، یہ دکھاتی ہے کہ وہ فحاشہ عورت دراصل اسرائیل قوم کی نمائندگی کرتی ہے۔ وہ فحاشہ عورت دراصل اسرائیل قوم کی تصویر ہے، اور ہوشیاء جو پاک دامن جو راست باز ہے، دراصل اس میں خدا اپنی شفقت کو اور اپنی دیا کو، اپنی مرسی کو خدا دکھا رہا ہے کہ میں دراصل ایسا ہوں۔ اور بائبل عزیزو یہ سکھاتی ہے خدا اسرائیل قوم سے بات کرنے کے لیے ہوشیاء کی سٹوری کو اور اس کی ازدواجی زندگی کو استعمال کرتا ہے۔ ہوشیاء کی ازدواجی زندگی دراصل اسرائیل کی تصویر ہے، اسرائیل کا منظر اس میں نظر آتا ہے۔ اب ایسا اس لیے ہے کہ خدا یہ دکھانا چاہتا ہے کہ اے ہوشیاء، اگر ایسی عورت جو فحاشہ ہے اور جو بدکار عورت ہے، اور جب تو اسے اپنے لیے لے رہا ہے تو سماج میں تجھے ایک گلٹی فیل ہوتی ہے، اور سماج میں لوگوں کی تجھے باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ جیسے یہ فحاشہ عورت جو تیری بیوی ہے، اس سے تجھے بدنامی اور ذلت حاصل ہوتی ہے، بالکل اسی طرح اسرائیل جو میری امت ہے، اس کے کردار و طبع سے، ان کے چال چلن سے، ان کے مزاج اور ان کے اعمال و حرکات سے جو ہے نا، وہ یہوہ خدا کی تذلیل ہوتی ہے، اور یہوہ خدا کو ان کے کاموں کے سبب سے دکھ ملتا ہے۔ عزیزو یاد رکھنا، خدا ہوشیاء کی ازدواجی زندگی کی سٹوری میں، اس کے منظر میں دراصل اسرائیل قوم سے بات کر رہا ہے کہ جس طرح ہوشیاء کے لیے اس کی بیوی بدنامی کا سبب ہے، اے اسرائیل قوم سیم اسی طرح تو میرے لیے بدنامی کا سبب ہے۔ اب عزیزو یاد رکھنا، خدا نے ہوشیاء سے کہا کہ تو ایک ایسی بدکار بیوی کو لے اور اس سے اپنے لیے بدکاری کی اولاد پیدا کر۔ جب خدا نے عزیزو ہوشیاء سے یہ کہا، تو میں جب ہوشیاء کی اس سٹوری کو پڑھتا ہوں، اور جب میں ہوشیاء کی اس عمل کو پڑھتا ہوں کہ اس نے خدا کے حکم کو مانا اور سماج میں جا کر ایک ایسی عورت کو ڈھونڈا جو فحاشہ ہو، زمانے کی بدنام ترین عورت ہو، اور اسے اپنے لیے لے لے۔ عزیزو یاد رکھیے گا، نبی کے لیے ایسا کرنا گناہ تو نہیں تھا، البتہ رنج اور تکلیف کی بات ضرور تھی۔ ہو سکتا ہے زمانے کے لوگ اس پر تھو تھو بولتے ہوں کہ اگر تو سچ میں خدا کا سچا داس ہے تو تجھے کیا اس بات کا شعور اور سمجھ نہیں کہ اور ایسے نیچ اور بدکار لوگوں کے ساتھ میل جول کرنا راست باز لوگوں کو روا نہیں ہے۔ ایسی باتیں ہوشیاء پر اس زمانے میں ہو سکتا ہے لوگوں نے کی بھی ہو، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہوشیاء زمانے کے لوگوں کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر خدا کے احکام کی فرما برداری کرتا رہا۔ عزیزو، خدا دراصل نبی کو سمجھانا اور بتانا چاہتا تھا کہ ہوشیاء دیکھ، یہ لوگ میرے لیے کیسے ذلت کا باعث ہیں، ایسے رنج اور پریشانی کا باعث ہیں جیسے تیرے لیے تیری بدکار بیوی ہے، میرے لیے اسرائیل بھی ایسے ہی ہیں۔ اور عزیزو، بائبل کہتی ہے 2 آیت کے مطابق یہ ہے
नबी ने फरमाया कि सारे मुल्क ने खुदावन को छोड़कर बदकारी की है। पूरी इज़राइल कौम, कोई एक फर्द की बात नहीं है या किसी एक खानदान या किसी एक कबीले की बात नहीं है। पूरी इज़राइल कौम जो है वो सारी की सारी बाइबल कहती है बदकारी में पड़ गए। और उनकी बुत परस्ती वो खास गुनाह था जिसे यहां बदकारी कहा गया है। अजीजों, बुत परस्ती तमाम दूसरे गुनाहों से बड़ा गुनाह है और ये सबसे बड़ी बदकारी है कि खुदा के काम में, उसकी इबादत में शिरक करना, खुदा को छोड़कर किसी और को पूजना और किसी और को मानना। स्टडी कहती कि पूरा का पूरा मुल्क नापाक हो चुका था। सब लोगों का तरीका हयात जो था बिगड़ चुका था। और बाइबल कहती है उस वक्त सभी के सभी लोग नफरत अंगेज कामों में मुब्तला थे। और बाइबल कहती है उस जमाने में खुदावन ने होशिया से बात की और कहा अपने लिए एक ऐसी औरत को बया जो जमाने की बदकार तरीन औरत हो। और सुनिए, स्टडी के मुताबिक उसकी बीवी का नाम जूमर बिनते दुबलाइम था। जूमर बिनते दुबलाइम। और यहां अजीजों, जूमर जो लफ्ज है ना, उसका लफ्जी मतलब है गलना सड़ना। और जूमर बिनते दुबलाइम दरअसल कौम इज़राइल की मुंह बोलती तस्वीर है। इज़राइल का सारा मुल्क जो है इस मशहूर कस्बी के जैसा था। और मैं ये बता रहा हूं कि जूमर का नाम जिसका मतलब गलना सड़ना है, अजीजों, जूमर नाम के मतलब के अंदर इज़राइल के लिए एक मैसेज था। और वो मैसेज ये था कि तुम रूहानी तौर पर इतने जवाल में हो कि गलने सड़ने के किनारे तक आ पहुंचे हो। और खुदा इस नाम में इज़राइल से बात कर रहा है। इस नाम के वसीले से इज़राइल को मैसेज दे रहा है कि तुम गलने सड़ने की नौबत तक आन पहुंचे हो। अब इसकी बड़ी वजह यह थी कि एक वो बुत परस्त थे और दूसरा दुनियावी कामों में इस कदर वो गुम हो चुके थे, इस तरह मगन हो चुके थे, ऐशो इशरत और शहवत परस्ती में वो पड़ चुके थे। और ये सब चीजें उनके जवाल का सबब थी। खुदा चाहता था कि नबी अपने घरेलू हालात की मदद से कौम इस्राएल को उनकी हालत दिखाए। अपनी अज़दवाजी जिंदगी के पसे मंजर के वसीले से इज़राइल को मैसेज दे। मेरे अज़दवाज की स्टोरी के अंदर दरअसल तुम्हारे लिए एक मैसेज है कि जिस तरह मेरी ये बदकार बीवी है, उसी तरह तुम अपने खुदा के लिए बदकार और फहाशा और इस तरह से अयाश और बुत परस्त हो। और जिस तरह इस बीवी के वसीले से मुझे रंज और तकलीफ हासिल होती है, उसी तरह से तुम्हारे करदारो तबाह के वसीले से खुदा को रंज और तकलीफ हासिल होती है। सो अजीजों, बाइबल ये कहती है इस कस्बी औरत से जितने बच्चे पैदा हुए, उन बच्चों के नामों को खुदा ने खुद रखा। और उन नामों के अंदर इज़राइल के लिए तमसीली पैगामात थे। जिस तरह जूमर नाम के अंदर इज़राइल के लिए तमसीली पैगाम था, सो इसी तरह जो होशिया की इस बदकार बीवी से होशिया के बच्चे पैदा हुए, तो बाइबल मुकद्दस ये कहती है उनके नाम इज़राइल के लिए तमसीली पैगामात थे। आइए जरा पढ़ेंगे। होशिया पहला बाब उसकी 4 वर्ष में लिखा है, और खुदावन ने उससे कहा उसका नाम यजरील रख, क्योंकि मैं अनकरीब ही याहू के घराने से यजरील के खून का बदला लूंगा और इज़राइल के घराने की सल्तनत को तमाम कर डालूंगा। होशिया का जब उस बदकार औरत से पहला बच्चा पैदा हुआ, खुदा ने खुद उसका नाम यजरील रखा। अब यजरील का लफ्जी मतलब यह है खुदा के बिखेरे हुए। यजरील का लफ्जी मतलब यह है खुदा के बिखेरे हुए, खुदा के तितर बितर किए हुए। अजीजों, बाइबल ये कहती है
जब खुदा ने यह कहा कि मैं इज़राइल के घराने को तमाम कर डालूंगा, तो दरअसल खुदा यह कह रहा है, यज़रील नाम के मतलब के अंदर इज़राइल को यह मैसेज दे रहा है कि तुम अगर अपने बुरे कामों से बाज ना आए तो मैं तुम्हें तितर बितर कर दूंगा, मैं तुम्हें परागंदा कर दूंगा, मैं तुम्हें बिखेर दूंगा। और सुनिए अजीजों, खुदा अब इज़राइल को उनके गुनाहों की वजह से उन्हें सारी दुनिया में परागंदा करने को था, क्योंकि वो अपनी हठ धर्मी दिखा रहे थे और वो अपने कामों से खुदा को चिढ़ा रहे थे और खुदा के अहकाम की हकारत कर रहे थे। और खुदा अब उन्हें अपने नबी के वसीले से यह मैसेज देता है, उसके बड़े बेटे के नाम के वसीले से, कि इसका नाम यज़रील रख, और ये इज़राइल के लिए पैगाम है कि तुम अगर बाज न आए तो मैं तुम्हें पूरी दुनिया के अंदर तितर बितर कर दूंगा। अजीजों याद रखिएगा, यिर्मयाह नबी ने अपनी खिदमत के जमाने में कुल 6 मर्तबा इनके परागंदा होने के बारे में जिक्र किया। उसने इज़राइल की तबाही और बर्बादी पर और उनके परागंदा होने पर 6 बार उन्हें मलामत की। आइए जरा पढ़िए, यिर्मयाह 9 बाब की 16 आयत में लिखा है, और इनको उन कौमों में जिनको ना ये ना इनके बाप दादा जानते थे तितर बितर करूंगा, और तलवार इनके पीछे भेज कर इनको नाबूद कर डालूंगा। ये वो कौम है जिसको खुदा कह रहा है कि मैं इनको बुलाऊंगा, इन्हें अपना बनाऊंगा और इन पर अपना फजल करूंगा, इन्हें नबी बादशाह रहमतें सब दूंगा। जब इन्हें सब हासिल हो गई तो बाइबल ये कहती है अपने ही यहोवा खुदा के खिलाफ ये जिंदगी बसर करने लगे। और उसके बाद खुदा उनको आगाह करता है कि तुम इतने जवाल में हो कि गलने सड़ने के करीब आ चुके हो, अभी भी तुम्हारे लिए मौका है, अपने कामों से बाज आओ। लेकिन इज़राइली अपनी सरकशी पर अड़े रहे। और बाइबल कहती है अब खुदा यज़रील नाम के वसीले से उनसे बात करता है कि मैं तुम्हें पूरी दुनिया के अंदर बिखेर दूंगा। और इसके लिए अजीजों, बाइबल के पाक साहिब गवाही देते गए, इज़राइली आज भी पूरी दुनिया के अंदर परागंदा है। वो अगरचे एक मुल्क की सूरत में वजूद में आ तो चुके हैं, लेकिन अभी भी सब के सब इज़राइली एक साथ इकट्ठे नहीं हैं। अभी भी वो पूरी दुनिया के अंदर परागंदा है। अब उसका बड़ा सबब यह है कि मसीह खुदावंद की 1000 साला बादशाही के अंदर सब अकवाम के बादशाह उन्हें रथों पर, घोड़ों पर और पालकियों पर बिठा बिठा कर उन्हें यरूशलेम लाएंगे, और यरूशलेम के अंदर वहां मसीह को वो यहूदी बतौर हदिया पेश करेंगे। मसीह की 1000 साला बादशाही के अंदर यहूदी इकट्ठे होंगे। अभी जो कुछ इकट्ठे हैं ना, तो ये दरअसल उस काम का बयाना है, उस काम का आगाज है, लेकिन उस काम की तकमील नहीं है। उनके जमा होने की जो तकमील होगी ना, वो दरअसल मसीह की 1000 साला बादशाही है। और बाइबल अजीजों ये सिखाती है कि खुदावन ने इन्हें मुख्तलिफ बादशाहों के वसीले से गुलामी दी, इन्हें अपने इलाकों को छोड़ना पड़ा, इन्हें अपनी बगावत और सरकशी की वजह से अपनी बीवियों बच्चों से महरूम होना पड़ा, अपने शहरों से महरूम होना पड़ा। लेकिन अजीजों, और ये इसलिए हुआ क्योंकि खुदा उनसे बार बार बात कर रहा है, लेकिन अफसोस कि उन्होंने इस मामले को बड़ा इजी लिया, उन्होंने खुदा की बात को संजीदा नहीं लिया। अजीजों, इज़राइल के अयाशी के और बुत परस्ती के सब कामों का नतीजा यह निकला कि उनका मुल्क वीरान हुआ और वो इर्द गिर्द की गैर अकवाम के यहां गुलाम हुए। उन बादशाहों ने इन पर हमला किया और उन्हें असीर करके ले गए। सो इस कौम ने सच्चाई और सदाकत की खिलाफ वर्जी की थी।
اس لیے اب ان کو تتر بتر ہونا تھا. ان پاک صحائف کی نبوتوں کے مطابق ان کو تتر بتر اور پراگندہ ہونا تھا. کلیسیاں یہ کتنی حیران کرنے والی بات ہے کہ ہوسیہ کے بچوں کے ناموں میں قوم اسرائیل کے لیے پیغامات ہیں. خدا ہوسیہ کے بچوں کے نام خود رکھ کے دراصل اسرائیل سے بات کر رہا ہے، اسرائیل کو کلام دے رہا ہے، اسرائیل کو خبردار کر رہا ہے کہ تمہارے ساتھ یہ کچھ ہونے والا ہے. آئیے ذرا پڑھیے ہوسیہ پہلا باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، اور وہ پھر حاملہ ہوئی اور بیٹی پیدا ہوئی، اور خداوند نے اسے فرمایا اس کا نام لرحامہ رکھ، کیونکہ میں اسرائیل کے گھرانے پر پھر رحم نہ کروں گا کہ ان کو معاف کرو. اب ہوسیہ کے ہاں سیکنڈ بیبی پیدا ہوا اور یہ اس کے بیٹی پیدا ہوئی. خدا نے اس کا نام لرحامہ رکھا. اور عزیزو اس کا مطلب ہے رحم نہیں ہوگا، اب اور رحم نہیں ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ خدا قوم اسرائیل پر مزید رحمت کرنے سے باز آنے والا ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ خدا نے پوری قوم کو اب رد کر دیا ہے. اب اس لیے رد کیا ہے کیونکہ اس قوم نے خدا کو ترک کیا ہے. بائبل صاف کہتی ہے اگر تم خدا کو رد کرو گے تو تمہارا خدا تم کو رد کرے گا. جس پیمانے سے تم ناپتے ہو، کیا کلام یہ نہیں کہتا اسی پیمانے سے تمہارے لیے ناپا جائے گا. اور عزیزو کلام خدا یہ فرماتا ہے انہوں نے خدا کو رد کرنے کے پیمانے سے ناپا، اب خدا بھی انہیں ترک کرنے کے پیمانے سے ناپنے والا ہے. اور لرحامہ نام میں ان کو میسج دے رہا ہے تم پر اور مرسی میں نہیں کروں گا. آئیے ذرا پڑھیے پہلا پترس اس کا 2 باب اور اس کی ہم 10ویں آیت سے پڑھیں گے. پہلے تم کوئی امت نہ تھے مگر اب خدا کی امت ہو، تم پر رحمت نہ ہوئی تھی مگر اب تم پر رحمت ہوئی. اس حوالے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس قوم پر خدا نے اپنی رحمت کو جاری کیا تھا مگر انہوں نے اس کی رحمت کی کچھ قدر نہیں کی. انہوں نے اسے عام سی بات سمجھا اور عیش و عشرت میں پڑ گئے، زناکاری میں پڑ گئے، بت پرستی میں پڑ گئے، اور اس طرح سے انہوں نے اس پریولیج کو کھو دیا جو پریولیج خدا نے انہیں عطا کیا تھا. عزیزو خدا نے ان کی غلط کاریوں کو طویل عرصے تک برداشت کیا، لیکن اب بائبل کہتی ہے خدا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا، اور خدا ہوسیہ نبی سے کلام کر رہا ہے کہ ان کو جا کر اپنی فیملی کے ناموں کے وسیلے سے میسج دے میرا. عزیزو کلام مقدس یہ کہتا ہے کہ یہ قوم اصلاح پذیر ہونے سے نفرت کرتی تھی. اب یاد رکھیے گا بائبل مقدس ہمیں صاف کہتی ہے کہ تربیت کو اور ملامت کو اپنا دوست جان، لیکن جب خدا اپنے نبی بھیج کر اسرائیل کے برے کاموں کو ان پر ظاہر کر رہا ہے، انہیں بدلنے کا موقع دے رہا ہے، انہیں تنبیہ اور ملامت کر رہا ہے، انہوں نے خدا کی تنبیہ اور ملامت کو حقیر جانا. عزیزو جب ہم تربیت اور تنبیہ کو اپنے اندر عمل میں آنے سے اسے روک دیتے ہیں تو تبھی یاد رکھنا ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی پرفیکشن کو روک دیتے ہیں. کیونکہ جب تنبیہ ہوگی، جب کریکشن ہوگی، جب ہمیں ٹوکا جائے گا، ہمیں صلاح دی جائے گی، ہم تب یاد رکھنا اس صلاح اور پرفیکشن کو ریسیو کرنے سے ہم پرفیکشن کی طرف جاتے ہیں، ہم مکمل ہوتے ہیں، ہم کاملیت کی طرف جاتے ہیں. لیکن وہ لوگ یاد رکھنا جو تنبیہ کو قبول نہیں کرتے عزیزو وہ بڑے بد نصیب لوگ ہیں. آئیے میرے ساتھ ذرا امثال اس کا 3 باب اور اس کی 1 سے ہم جناب
3 आयत तक पढ़ेंगे। इमसाल 3 बाब उसकी पहली से 3 आयत तक देखिए। ऐ मेरे बेटे, मेरी तालीम को फरामोश न कर, बल्कि तेरा दिल मेरे हुक्मों को माने, क्योंकि तू इन ही से उम्र की दराजी और पीरी और सलामती हासिल करेगा। 3 आयत कहती है, शफकत और सच्चाई तुझसे जुदा ना हो, तू इनको अपने गले का तोक बनाना। और 11 और 12 इन आयत को भी पढ़िए। 11वीं वर्ष में लिखा है, ऐ मेरे बेटे, खुदावन की तंबीह को हकीर न जान और उसकी मलामत से बेजार न हो। और 12वीं आयत कहती है, क्योंकि खुदावन उसी को मलामत करता है जिससे उसे मोहब्बत है। अजीजों, अब ये सोचिए कि खुदावंद अपने कलाम के वसीले से ये फरमाता है कि मेरी बातों और मेरे अहकाम को रद्द न कर, इन्हें फरामोश न कर, मेरे अहकाम को नजरअंदाज न कर। अजीजों, खुदावन खुदा अपने कलाम में ये फरमाता है कि मेरी तालीम को फरामोश न कर, बल्कि तेरा दिल मेरे हुक्मों को माने। अब वो हुक्म जो है वो नसीहत और हदायत देने के लिए हैं। और बाइबल ये साफ कहती है, इनके वसीले से ही उम्र की दराजी और पीरी, शफकत और सलामती हासिल होती है। और खुदा का कलाम ये कहता है, इन अहकाम को, इन हदायत को, इन इंस्ट्रक्शंस और असूलों को अपने गले का तोक बना। और अजीजों, लिखा है, इनको अपनी दिल की तख्ती पर लिख ले। इज़राइल को खुदा नबियों के वसीले से तंबीह कर रहा है, वो नहीं समझ रहे और वो खुदा की तंबीह को हकीर जान रखे हैं और यहां तक कि उसकी मलामत से वो बेजार हैं। अब खुदा होशिया की फैमिली को और उसकी फैमिली के नामों को यूज करता है, तमसीली नाम देकर तमसीली पैगामात इज़राइल कौम को दे रहा है। बाइबल ये साफ कहती है, खुदावन उसी को मलामत करता है जिससे वो मोहब्बत करता है। आज ये देखा जाता है कि लोग तंबीह और मलामत से भागते हैं और ये नहीं जानते कि दरअसल वही जगह उनकी कामलियत की है, वही जगह उनकी बढ़ोतरी और सरफराजी की है। अजीजों, बाइबल ये कहती है, मुबारक है वो जो तंबीह और इस्लाह को कबूल करता है, क्योंकि तंबीह और इस्लाह ही हमारी जिंदगी को कल अजर के लायक बनाएगी। तंबीह और सलाह ही कल हमें सिले के और बरकत के लायक बनाएगी। अजीजों, बड़े बदनसीब हैं वो लोग जो तंबीह और सलाह को कबूल नहीं करते और बेजार होकर जगह बदल लेते हैं। पर याद रखना, जगह बदलने से कुछ नहीं होता, दरअसल अपनी जिंदगी बदलने से कुछ होता है। आइए जरा होशिया उसका पहला बाब उसकी 8वीं और उसकी 9वीं इन आयत को भी पढ़िए। होशिया पहला बाब उसकी 8वीं और उसकी 9वीं 2 वर्सेस में लिखा है, और लुरहामा का दूध छुड़ाने के बाद वो फिर हामला हुई और बेटा पैदा हुआ। 9 आयत कहती है, उसने फरमाया कि उसका नाम लोइमी रख, क्योंकि तुम मेरे लोग नहीं हो और मैं तुम्हारा नहीं हूंगा। अजीजों, मुख्तलिफ नामों में पैगामात खुदा दे रहा है और उनको बार बार आगाह भी कर रहा है, लेकिन इजराइली अपनी हट धर्मी पर अभी भी खड़े हैं, सरकशी और बगावत में अभी भी वो कायम हैं, जबकि खुदा उनको कह रहा है, मैं अब तुम पर और रहम नहीं करूंगा। जबकि खुदा उनसे कह रहा है कि तुम्हें मैं बिखेर दूंगा, जबकि खुदा उन्हें कह रहा है कि तुम गलने और सड़ने की नौबत तक आन पहुंचे हो। अब खुदा उनसे कहता है इस नाम के वसीले से कि तुम मेरे लोग ही नहीं हो और मैं तुम्हारा खुदा नहीं हूं। खुदा अजीजों उनको अपनी कौम तस्लीम करने से क्यों इनकार कर रहा है? उसकी बड़ी वजह यह है कि जो प्रिविलेज खुदा ने उस कौम को दिया था, उस प्रिविलेज को उन्होंने अयाशी के कामों से और बुत प्रस्ती के कामों से गाली दी, और इसलिए खुदा को उस कौम पर गुस्सा आया और खुदा उस कौम से नाराज हुआ। अजीजों, याद रखिएगा, बाइबल ये कहती है उनकी अयाशी ने और उनकी बुत प्रस्ती ने उनके ऊपर बहुत बड़े सवाल खड़े कर दिए। बास उल्मा का ख्याल है
کہ اس بچے کی پیدائش کے وقت تک ابھی بھی اسرائیلی اپنی شرارت پر قائم تھے، اس لیے ان کے ڈھیٹ پن کو دیکھ کر، ان کی بغاوت اور عیاشی کو دیکھ کر خداوند نے کہا بس یہ میرے لوگ ہی نہیں ہے، کیونکہ میں وسائل دے رہا ہوں، میں موقع دے رہا ہوں، میں ماحول دے رہا ہوں، میں اپنے نبی دے رہا ہوں، انہیں نعمتیں دے رہا ہوں، انہیں برکات دے رہا ہوں، لیکن یہ اس گریس کو، اس پریویلیج کو یہ گالی دے رہے ہیں، اور خدا کہتا ہے بس اب یہ میرے لوگ نہیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے لوگ اصلاح سے اور تربیت سے نفرت کرتے ہیں وہ دراصل اپنی شرارت میں قائم رہتے ہیں، اور اس وجہ سے یاد رکھنا ان کا خدا کے ساتھ کسی بھی قسم کا پھر کوئی تعلق نہیں رہتا۔ عزیزو، ہو سکتا ہے وہ زبانی کلامی ایسا سوچتے ہوں کہ میں خدا کا ہوں اور خدا میرا ہے، جبکہ ان کے کام جو ہیں، ان کے کام ان کے اوپر بہت بڑے سوال کھڑے کرتے ہیں، جس طرح کہ اسرائیل کے کاموں نے ان کے اوپر سوال کھڑے کیے۔ جب ان کو خدا نے لرہامہ نام میں اس بات کا پیغام دیا کہ اب تم پر رحمت نہیں کروں گا، تو یاد رکھیے گا انہوں نے اس بات کو سنجیدہ نہیں لیا، اور انہوں نے کہا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا ہم پر رحم نہ کرے، ہم تو ابراہیم کی نسل ہیں، ہم تو موسیٰ کے پیروکار ہیں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے اس پیغام کی کچھ پرواہ نہیں کی، بلکہ وہ اس بات پر فخر کرتے اور پھولتے پھرتے تھے کہ ہم تو خدا کے لوگ ہیں اور خدا کو ہم پر رحمت کرنی ہی پڑے گی، وہ ہم پر رحمت کیے بغیر رہ ہی نہیں سکتا۔ عزیزو، ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم روحانی فرائض کے لیے خدا کے پابند نہ ہوں اور خدا کو سوچیں کہ وہ ہمیں بڑھانے کے لیے پابند ہو، وہ ہمیں برکت دینے کے لیے پابند ہو؟ ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جو طریقہ ہم خدا کے لیے اختیار کرتے ہیں سیم وہی طریقہ خدا ہمارے ساتھ اختیار کرتا ہے۔ عزیزو، یاد رکھیے گا بائبل مقدس یہ سکھاتی ہے اس قوم نے خدا کی نصیحت اور خدا کے اس بھلائی کے منصوبے کو رد کیا اور اپنے کاموں سے ان کو گالی دی۔ خدا نے اپنے نبی بھیجے اور خدا نے ان کی خطائیں ان پر ظاہر کی، لیکن افسوس یہ ہے کہ انہوں نے اپنی خطاؤں کو قبول کرنے کی بجائے انہیں ڈیفینڈ کیا، اور ان کے لیے ان کے پاس بڑا عذر اور بڑے بہانے رہے۔ آئیے ذرا ایک اور ورس کو پڑھتے ہیں۔ خدا کا نبی اسرائیل کے سارے ملک کا حال یوں بیان کرتا ہے، ہوشیہ 4 باب کی پہلی اور اس کی دوسری ان ورسز کو پڑھتے ہیں۔ یوں لکھا ہے، اے بنی اسرائیل، خداوند کا کلام سنو، کیونکہ اس ملک کے رہنے والوں سے خداوند کا جھگڑا ہے، کیونکہ یہ ملک راستی اور شفقت اور خدا شناسی سے خالی ہے۔ اب 2 آیت کہتی ہے، بد زبانی، عہد شکنی، خون ریزی اور چوری اور حرام کاری کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا۔ وہ ظلم کرتے ہیں اور خون پر خون ہوتا ہے۔ عزیزو، پوری قوم پر الزام تھا، کسی ایک پریوار پر نہیں۔ پوری کی پوری قوم نے اپنے روحانی فرائض ادا کرنے چھوڑ دیے تھے، اور وہ بائبل یہ کہتی ہے خدا کے ساتھ دیانتدار نہ رہے، خدا کے ساتھ وفادار نہ رہے۔ خداوند نے یہ صاف کہا کہ تمہارے اندر دیانتداری نہیں ہے، تم رحم نہیں کرتے، دوسرے کا احساس نہیں تمہارے اندر، اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ ان کے دیدہ دانستہ گناہوں کی جو لسٹ ہے نا، اس میں آپ 5 شریعت کے احکام کو ٹوٹتے ہوئے دیکھتے ہو۔ شریعت کے 5 احکام کی وہ حقارت کر رہے تھے۔ اب اس لسٹ میں شریعت کے کون سے 5 احکام ہیں؟ ہم نے 2 آیت میں پڑھا کہ ان کے اندر بد زبانی تھی۔ شریعت میں جھوٹ بولنے سے منع کیا گیا ہے کہ تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا۔ نہ صرف پڑوسی کے خلاف جھوٹ بولنے سے منع کیا گیا، بلکہ زندگی کے تمام پہلوؤں میں جھوٹ بولنے سے منع کیا گیا ہے۔
تو اس کا مطلب ہے جب وہ بدزبانی کر رہے تھے تو وہ شریعت کے ایک حکم کو توڑ رہے تھے، اور بائبل کہتی ہے ان کے اندر عہد شکنی تھی کہ وہ قسم دیتے تھے اور پھر قسم توڑ دیتے تھے۔ خداون کا کلام یہ کہتا ہے کہ تم کبھی بھی خدا کا نام لے کر قسم نہ کھانا۔ اب شریعت کا یہ دوسرا حکم توڑ رہے تھے، پھر ان کے اندر خون ریزی تھی۔ خداون کا کلام قتل کرنے سے منع کرتا ہے، اس لیے جب وہ قتل کر رہے تھے تو شریعت کا ایک اور حکم توڑ رہے تھے۔ پھر بائبل چوری کرنے سے منع کرتی ہے، جبکہ ہوسیا 4 باب کی دوسری آیت میں ان کی چوریوں کا بھی ذکر ہے، اور چوری نہ کرو یہ شریعت کا ایک حکم ہے۔ اور بائبل حرام کاری کے لیے یا زناکاری کے لیے بھی حکم دیتی ہے کہ زناکاری مت کرنا۔ تو یہاں جب ہوسیا 4 کی 2 آیت میں پڑھتے ہو، وہاں بھی لکھا ہے کہ تمہارے اندر حرام کاری کے سوا اور کچھ نہیں ملتا۔ اب یہ 5 شریعت کے احکام کو وہ دانستہ طور پر توڑ رہے تھے، اور یوں یاد رکھنا ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ خدا اپنے قوانین کے ساتھ کبھی بھی سمجھوتا نہیں کرتا۔ خدا اصولوں کا خدا ہے۔ عزیزو، جن اصولوں کو آج ہمیں ماننے میں تکلیف ہوتی ہے نا عزیزو، وہ اصول جو کہ تو اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، اور یاد رکھنا اگر ہمیں کچھ سالوں بعد پھر خدا کی یاد آئے تو وہ اصول جو کہ تو کھڑے ہیں، ہمیں ان اصولوں کو ماننے سے ہی اپنی مسیحی زندگی کا آغاز کرنا پڑے گا۔ اگر ان اصولوں کو دیکھ کر ہم پھر بھاگ جائیں تو یاد رکھنا یہ آوارگی پھر ساری زندگی رہے گی۔ ہم نے یہ پڑھا کہ اسرائیل نے شریعت کے 5 احکام کی دیدہ دانستہ حقارت کی۔ خدا نے قوم اسرائیل کو یاد رکھنا قوانین دیے، ضابطہ حیات دیا، اور قوانین جو ہیں وہ ماننے کے لیے ہوتے ہیں، وہ توڑنے کے لیے نہیں ہوتے۔ بائبل کہتی ہے اس قوم نے خدا کے قوانین کو توڑا۔ اب جب یہ خدا کے خلاف زندگی بسر کر رہے تھے تو خدا نے ہوسیا کی ازدواجی زندگی کو استعمال کیا اسرائیل کو پیغام دینے کے لیے، اسرائیل کو ان کا حال دکھانے کے لیے۔ اور خدا ہوسیا کی بیوی میں یاد رکھنا دراصل اسرائیل کی بات کر رہا ہے، اور ہوسیا کے کردار میں خدا اپنی شفقت، اپنی رحمت کو دکھا رہا ہے کہ جس طرح ہوسیا نے شفقت و رحمت دکھا کر ایسی فحاشہ عورت کو لے لیا، بالکل اسی طرح میں نے شفقت و رحمت دکھا کر تم کو لے لیا جب کہ تم آوارہ اور جب کہ تم سرکش اور باغی تھے۔ میں نے تمہیں پریولیج بخشا، میں نے تمہیں نبی دیے، بادشاہ دیے، ضابطہ حیات دیا، تمہیں میں نے اپنا قانون دیا، لیکن افسوس کہ تمہارے کاموں کے کر کے میری حقارت ہوئی، تمہارے کاموں کے کر کے میرے احکام کی تذلیل ہوئی۔ اب خدا عزیز و ہوسیا کی فیملی کے ناموں میں ان کو تمثیلی پیغامات دیتا ہے۔ ایگزامپل کے طور پر جب ہوسیا نے جومر بنت دبلائم کو اپنی بیوی ہونے کے لیے لیا تو جومر کا لفظی مطلب کیا ہے؟ گلنا سڑنا۔ خدا اسرائیل کو میسج دے رہا ہے کہ تم گلنے سڑنے کی نوبت تک آن پہنچے ہو، اور جب اس کے ہاں یہ زریل پیدا ہوتا ہے تو اس نام کے مطلب میں اسرائیل کو خدا آگاہ کر رہا ہے، باز آؤ نہیں تو میں تمہیں بکھیر دوں گا۔ اور بائبل کہتی کہ وہ باز نہ آئے۔ اب ہوسیا کی بیٹی لرہامہ پیدا ہوتی ہے تو خدا پھر ان کو میسج دے رہا ہے کہ میں تم پر رحم نہیں کروں گا، اور بائبل کہتی کہ انہوں نے سے ہلکی سی بات سمجھا اور اپنے کاموں پر لگے رہے۔ اب آخری میسج ان کے لیے آتا ہے جب اس کے ہاں لوئمی پیدا ہوتا ہے تو خداوند کہتا ہے کہ یہ میرے لوگ نہیں ہیں اور میں ان کا خدا نہیں ہوں۔ عزیزو، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند ان ناموں کے اندر اسرائیل کے لیے ایک مقصد رکھتا ہے، اسرائیل کو سمجھانا چاہتا ہے، انہیں تنبیہ کرنا چاہتا ہے، انہیں آگاہ کرنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیے گا خداوند خدا 3 مراحل میں کام کرتا ہے۔
खुदावन खुदा किसी से 3 मराइल में बात करता है। अब पहला स्टेप कौन सा है? पहला स्टेप ये है कि खुदा अगर किसी को अपने प्लान में शामिल करता है तो उसे सबसे पहले तंबीह करता है, मलामत करता है, उसके लिए मौका पैदा करता है कि वो अपने बुरे कामों से बाज आए। अगर वो अपने बुरे कामों से बाज नहीं आता तो फिर खुदा उसे आने वाले खतरा से आगाह करता है, आने वाली आफात से उन्हें खबरदार करता है। अगर वो शख्स इसको हल्की सी बात जाने और अपने कामों में लगा रहे तो फिर तीसरे स्टेप में खुदा उसका अदल करता है, उसका न्याय कर देता है, उसके कामों के मुताबिक उसका खलासा कर देता है। अजीजों, ये खुदाई तरीका कार है। सो खुदावन खुदा होसिया नबी के बच्चों के तमसीली नामों में कौम इस्राएल को तंबीह भी कर रहा है, उन्हें खबरदार भी कर रहा है, और इसके साथ बाइबल कहती है उनकी अदालत का भी प्लान वजूद दे रहा है, उनकी अदालत का मंसूबा तश्कील दे रहा है। अजीजों, याद रखना, ये वाकयात तारीख को मुकम्मल करने के लिए या फिर तारीख को जिंदा रखने के लिए नहीं लिखे गए, बल्कि ये वाकयात ये बताने और समझाने के लिए लिखे गए हैं कि अगर खुदा कौम इस्राएल की नाफरमानी और बगावत की वजह से उनको सजा दे सकता है तो यकीनन खुदा हमारे साथ भी ऐसा कर सकता है। अगर हम अपनी सरकशी और अपनी बगावत से बाज ना आए तो जो पुराने एदनामी की कलीसिया का खलासा निकला, सेम वही खलासा फिर नए एदनामी की कलीसिया का निकलेगा। खुदा ने जिस तरह उनको मौका मुहैया किया उसी तरह खुदा मुझे और आपको मौका मुहैया करता है ताकि आए और उसके साथ मिलकर काम करें। लेकिन अगर हमारे काम, याद रखना, उसे चिढ़ाने के लिए गए, उसे गुस्सा दिलाने के लिए गए, तो खुदा अदल करना भी जानता है। आइए मेरे साथ जरा एक वर्ष को पढ़ेंगे, पहला कुरिन्थियों उसका 10वां बाब और उसकी 11वीं वर्ष में मेरे साथ देखिए क्या लिखा है। और ये बातें उन पर इबरत के लिए वाकया हुई और हम आखिरी जमाने वालों की नसीहत के वास्ते लिखी गई। अजीजों, इस्राएलियों की तारीख इसलिए लिखी गई कि कलीसिया के लिए दायमी इबरत हो। कलीसिया उनसे सीखे कि वो टेढ़े चले तो क्या खलासा निकला, तो हम उनके जैसे ना करें। ये एक दायमी इबरत है। अजीजों, पाक नविश्तों में याद रखना, कोई भी बात बेफायदा नहीं लिखी गई। उन वाकयात को इसलिए लिखा गया कि नए अहद का जो चर्च है ना, वो इससे सबक सीखे। सो हमारा फर्ज है कि हम उन वाकयात को देखकर अपना तर्ज जिंदगी बदलें, अपनी सोच, अपना किरदार और तबाह चेंज करें और खुदा के साथ चलने का अहदो पैमा करें। अजीजों, पहले जमाने के गुनहगारों की सजा का मकसद, याद रखना, बाद में आने वालों के लिए नमूना है। वो बाद में कौन आया है? मैं हूं और वो आप हैं, और उनकी सजाएं हमारे लिए नमूना हैं कि वो अगर खुदा के ना हुए तो खुदा ने उनका क्या हाल किया, अगर खुदा के हम ना हुए तो वो कुछ जो उनका हाल हुआ ना वही हमारा होगा। इसलिए जो भी गुनाह की हालत में रहते हैं उन्हें खास तौर पर देख लेना चाहिए कि अगर वो उसी रवश पर चलते रहे जिस रवश पर इजराइली चले, तो याद रखना, अगर करदारो तबाह में, अमालो हरकत में सेम है तो याद रखना फिर नताइज में भी सेम है। जो उनके नताइज निकले वो आपके भी निकलेंगे। तो खुदावन का कलाम, याद रखना, उन वाकयात को हमारे लिए इसलिए लिखता है ताकि हम उनसे सबक सीखें। कलीसिया, खुदावन खुदा तमाम गुनहगारों को सजा देने से पहले उनको खबरदार जरूर करता है, और जहां उसके इंतबा को हकीर जाना जाए वहां उसकी जरब ज्यादा भारी पड़ती है, क्योंकि खुदा ने आगाह किया था, खुदा ने तंबीह की थी। अब खुदा जब अदल करने के लिए आया है तो वहां जरबे कारी भी भारी लगेगी। आखिर में एक चीज मैं आपसे कहना चाहता हूं, बाइबल ने बुरे लोगों को लिखा है
اور بائبل نے برے لوگوں کے برے کاموں کو بھی لکھا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بائبل نے برے لوگوں کے برے کاموں کو لکھنے کے بعد ان کے برے نتائج کو بھی لکھا ہے۔ اب ایسا اس لیے ہے تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے سبق ہو اور ان کو مسیح یسوع پر ایمان لانے کے لیے قائل کیا جا سکے۔ عزیزو، یاد رکھنا، خدا بار بار اسرائیل قوم پر رحمت جاری کر رہا ہے، انہیں برکات دے رہا ہے، ان پر اپنی شفقت اور اپنی دیا کو ظاہر کر رہا ہے، لیکن کلام خدا یہ صاف کہتا ہے انہوں نے اپنے کاموں سے خدا کو چڑھایا اور خدا کا غضب ان پر بھڑکا۔ اور یہ سوچو عزیزو، ان کا یہ حال ہم سب کے لیے ایک ایگزامپل ہے، اور اس میسج کے وسیلے سے میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو گریٹ پریویلیج خدا نے اس قوم کو دیا تھا، سیم اسی طرح وہ پریویلیج خدا مجھے اور آپ کو بھی دیتا ہے، کیونکہ ہم ابراہیم کی نسل نہیں ہیں عزیزو، ہم تو غیر اقوام ہیں، لیکن مسیح یسوع پر ایمان لانے سے ہمیں ابراہیم کی نسل ہونے کے لیے شامل کیا جاتا ہے۔ اب یاد رکھنا، اس پریویلیج کو گالی مت دیجئے اپنے کاموں سے۔ تو میں آپ کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں آنے والے خطرات سے، آنے والی تمام تباہی اور بربادی سے آپ کو خبردار کرنا چاہتا ہوں۔ خدا نہیں چاہتا کہ جو برے کاموں کے نتائج ان کے نکلے وہ ہمارے بھی نکلیں۔ خدا عزیزو اس لیے ان واقعات کو اپنے کلام میں لکھتا ہے تاکہ ہمارے لیے سبق ہو۔ سو خداوند اس میسج کے وسیلے سے آپ کو برکت دے، اور میں چاہتا ہوں کہ اس میسج کے وسیلے سے آپ سبق سیکھیے اور اس پریویلیج کو، اس عزت کو اور اس موقع کو اپنے کاموں سے گالی مت دیجئے، بلکہ خدا کے لیے حقیقی پھل پیدا کیجئے۔ اور جس طرح خدا عزیزو بار بار نبی بھیجتا ہے، اسی طرح خدا آج بھی اپنے خادمین بھیجتا ہے اور لوگوں تک ایونجلزم کو لے جایا جاتا ہے تاکہ ان کے لیے بدلاؤ کا موقع پیدا کیا جائے۔ سو جب آپ کے پاس خوشخبری پہنچے تو یاد رکھیے اس موقع کو کیش کیجئے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ جے مسیح کی۔ گاڈ بلیس یو۔ آج کے میسج کو سنیے اور ضرور ان سچائیوں اور صداقتوں پر عمل کیجئے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ جے مسیح کی۔ آمین۔